गंडापुर साहब जो थे पहले रावलपिंडी आ रहे थे, नहीं पहुंच सके। अब 4 तारीख को जो एहतजाज है तो क्या इस्लामाबाद आएंगे? क्योंकि वो ना कहूँगी कि जो जुल्म व बर्बरियत हमारे पठान भाइयों ने, हमारी KPK वालों ने, अली अमीन भाई ने सही है, उसकी मिसाल नहीं मिलती। मतलब आप अटक के पुल से शुरू कर दें, कहाँ कहाँ मज़ामत का सामना नहीं करना पड़ा। बुरहान मोटरवे के ऊपर हमारे लोगों के साथ क्या हुआ, ना इन्होंने बूढ़ा देखा, ना जवान देखा, ना इन्होंने कुछ और देखा। तो मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि अगर अली अमीन इनको मौका दे रहा है तो उसको गनीमत जाने, क्योंकि हम बांग्लादेश मॉडल नहीं करना चाहते, हम श्रीलंका मॉडल नहीं करना चाहते, लेकिन ये डरी हुई हुकूमत ऐसी हुकूमत है जो एक तो सूबाइयत को हवा दे रही है, दूसरा ये दूसरे सूबे के वज़ीर आला हमारे पठान भाइयों के ऊपर हमला कर रही है, और बाकी हमारे कारकुन हमारे से आगे निकल गए हैं। हमारे कारकुन हमारे लिए काबिल फ़ख्र हैं, हम अपने कारकुनीन के साथ खड़े हैं। और मैं अपने कारकुनीन को ये कहना चाहती हूँ, कोई हो ना हो, आपकी बहन अगली सफ़ों में आपके साथ डट कर इनकी हर फस्तायत का, हर जुल्म का, हर जबर का मुकाबला करें। जुलूसों पर आ गए हैं आप लोग और एहतजाज पर आ गए हैं, तो ये बताइएगा कि खान साहब काफ़ी नाराज़ नज़र आए हैं किसी को बताए बगैर ही, तो उसके बारे में क्या कहेंगे आप? मैं सिर्फ इतना कहूँगी, मेरा लीडर एक फास्ट बॉलर है, वो बड़े आराम से गेम सेट कर रहा था और अब उसने अपनी लाइन एंड लेंथ सेट करके अब वो चौके छक्कों पर आ गया है। ये पहले एक शहर को यरमगाल बनाते थे ना, खान एक कॉल देता था तो क्या होता था, वो शहर, उसके आसपास के शहर ये खुद ही कंटेनर लगाकर बंद कर देते थे और एहतजाज हमारा शुरू होने से पहले ही कामयाब हो जाता था। जलसों के लिए आप हमें मवेशी समझते तो आप आवाम को भेड़ बकरियां और मवेशी हैं, लेकिन आपने हमेशा हमें मवेशी मंडी में जगह दी। 14 घंटे पे के नोटिस के ऊपर ना सिर्फ जलसागाह बढ़ी, बल्कि हमने आपको बता दिया कि अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ है। उसके बाद जो पिंडी के लोगों ने कमाल किया है, सलूट पेश करती हूँ मैं उनको। हर गली, हर नुक्कड़ के ऊपर हमारा कारकुन, हमारी ख़वातीन, हमारे भाई, हमारे बेटे मौजूद थे। मैं एक सेकेंड, लीडरशिप नहीं निकलती है, लीडरशिप वापस चली जाती है, पहुँच ही नहीं सकती है। पहली बात में एक चीज़ ये अवाम के बताने के लिए और आप सब के लिए भी, बात PTI से आगे निकल चुकी है, बात अवामी तहरीक की शुरू हो चुकी है, बात पाकिस्तान की शुरू हो चुकी है। अब पाकिस्तानी जिद्दोजहद कर रहा है और ये जिद्दोजहद पाकिस्तानियों की आइंदा आने वाली नस्लों के लिए। कहाँ पर खान साहब ने ये कहा कि मेरी रिहाई के लिए आप कोशिश करें। हमेशा खान ने कहा अदलिया की आज़ादी, इन आइनी तरामीम, ये जो गैर कानूनी जो डिक्टेटरशिप आने लगी, इसके ख़िलाफ़ उठें, क्योंकि मुस्तकबिल पाकिस्तानियों का ख़तरे में है। यही बात खान कहता है कि मुश्किल में नज़र आता है कि लीडर कौन है। हम चाहते थे कि बांग्लादेश मॉडल और श्रीलंका मॉडल ना हो, लेकिन आपने यहाँ पर तमाशा देखा है कि कयास हुकूमत करना चाहती है, मजलूम हम में ये सिविल वॉर की तरफ ले जाना चाह रहे हैं। हमारे कारकुन भी पुरअमन हैं, लेकिन वो जुल्म सह रहे हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि आप लोग एहतजाज करते हैं तो आप लोगों पर दहशतगर्दी के मुकदमात हो जाते हैं और वज़ीर आला पंजाब भी कहती है ये दहशतगर्द जमात है, तो अब आप लोग दोबारा एहतजाज करने जा रहे हैं, तो ये दहशतगर्दी कब तक जारी रहेगी? देखिए, ना हम दहशतगर्द हैं, ना हम बागी हैं। पाकिस्तान से मोहब्बत हमारी घुट्टी के अंदर है। हम अपने मुल्क के ख़िलाफ़ कुछ करने का सोच भी नहीं सकते। ये इस वक्त जो चाह रहे हैं ना, मैंने बार बार ये कहा, ये मुल्क को क्योस की तरफ ले जाना चाहते हैं। हम पुरअमन हैं, इन्होंने शेल्स हम पर किए, हम पुरअमन थे, सीधी गोलियां इन्होंने मारी, हम पुरअमन थे, कंटेनर इन्होंने लगाकर रियासती दहशतगर्दी की। उसके बाद भी अगर चीफ मिनिस्टर ये कहती है ना, तो मैं सिर्फ इतना कहूँगी, ये सारे मुकदमे इन पर होने चाहिए। आपने खान का गिरीबान पकड़ा था ना, लेकिन हम इतने पुरअमन थे कि हम गिरीबान से मैदानों में आए, हमने सड़कों पर आपका मुकाबला किया। लेकिन आप एक वीडियो मुझे दिखा दें जिसमें हमारे लोग इनके ऊपर कुछ कर रहे हों। हम पहले भी पुरअमन थे, हम अब भी पुरअमन है। इंतशारी टोला कठपुतली हुकूमत है जो हमारे ऊपर जुल्म करी है। हम मजलूम हैं, हम सहते हुए भी पाकिस्तान की खातिर खामोश हैं, अपने लीडर की खातिर खामोश हैं। मैं जो बात इस वक्त यहाँ पर करना चाहती हूँ, मैं बात सिर्फ ये कहूँगी अवाम को कि इस वक्त सबसे ज़्यादा इस्तेहसाल हो रहा है पाकिस्तानी माओ बहनों बेटियों का।
کہانی شروع ہوئی 80 سالہ روشن بی بی سے، اور اس کے بعد جو ہمیں بتایا گیا کہ جو آج کل بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ ہو رہا ہے، جس طرح سے ان کی بے پردگی کی جا رہی ہے، جس طرح سے رات کو کیمروں کے سامنے ان کی تلاشی لی جا رہی ہے، ان کا حجاب اتاروایا جا رہا ہے، اور اس کے بعد یہ کیا شو کرتا ہے؟ اگر ایک باپردہ خاتون کا آپ حجاب اتار کر اس کے بالوں کی تلاشی لیتے ہیں، اس کے بستر کو آپ گیلا کرتے ہیں، وہاں پر چوہے آپ چھوڑ رہے ہیں، گٹر آپ کھول رہے ہیں، یہاں پر گرمی اوون زدہ کمروں میں ان کو رکھا جا رہا ہے، تو مجھے آپ یہ بتا دیں آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ آپ 54% پاکستانی عوام کو کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ آپ کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ ہماری سمابیہ طاہر کا دوپٹہ کھینچیں گے، ہمارے سعد اللہ بلوچ کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو یرمغال بنائیں گے، اور پی ٹی آئی خاموشی سے تماشا دیکھتی رہے گی؟ میں آپ کو یاد کرا دوں کربلا کا میدان، کربلا کے میدان میں یاد رکھیے گا جس وقت وہ مٹھی بھر شہداء ہمارے ہوئے تھے نا امام حسین علیہ السلام کے، تو ان کی جس طرح سے خواتین کی بے پردگی کی گئی تھی، آج تک رہتی دنیا میں اس کو یاد کیا جاتا ہے۔ تو کیا اسلامی جمہوریہ پاکستان میں خواتین کی حرمت اور تقدس ختم ہو گئی ہے؟ کیا سیاسی مخالفت اور سیاست اس قدر حاوی ہو گئی ہے کہ خواتین کی عدالتوں میں چکر لگوانے سے لے کر ان پر دہشت گردی کے مقدمات سے لے کر ان کی بے پردگی سے لے کر ہم کیا کرنے لگے ہیں؟ خان کو گرانے کے لیے آپ اس حد تک آ جائیں گے؟ تو میں بار بار آپ کو بتا دوں، عمران خان کی طاقت اس کی خواتین ہیں، 54% مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں۔ 8 فروری کو جس طرح سے انہوں نے ڈھونڈ کر گاجر، مولی اور چمٹا، جوتا، بینگن اور ڈائس کے اوپر مہر لگایا تھا، وہ کسی کو نہیں بھولا۔ اور آپ کو یہ لگتا ہے انقلاب شروع ہو گیا تھا 9 اپریل کی رات کو، جب آپ نے ملک کے منتخب وزیر اعظم کو نکالا تھا، اس کے بعد 8 فروری، اس کے بعد آپ 8 سپٹمبر، 21 سپٹمبر، 28 سپٹمبر، اب کل کا دن 2 اکتوبر کو ہمارے 3 شہروں کے اندر عوام آپ کو نکل کر بتا دے گی کہ آپ کہیں پر بھی نہیں ہیں، آپ کٹ پتلیاں ہیں۔ دیکھیں، میں نے آپ کو یہی بتایا ہے کہ پی ٹی آئی ایک پرامن جماعت ہے، ہم پرامن طریقے سے عوامی حمایت انہیں دکھا رہے ہیں ان لوگوں کو جن کے ساتھ عوامی حمایت نہیں ہے۔ اب آپ مجھے صرف اتنا بتا دیں، کل ہمارے 3 شہروں کے اندر پروٹیسٹ ہے، یہ 3 شہروں کے کیا یہ 3 شہروں کی جگہ 15 شہر بند کر دیں گے۔ اس کے بعد 4 اکتوبر کو آپ یہ دیکھیں گے کہ پورا اسلام آباد کنٹینرستان بنا دیں گے، وہاں پر وہ گرفتاریاں، وہ دہشت گردی کے پرچے یہ شروع کریں گے، اور پھر 5 کو مینار پاکستان پر آپ دیکھنا ریاستی دہشت گردی کا جس طرح سے یہ حرکتیں کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو میں صرف اتنا بتا دوں، ہم نہ رکے ہیں نہ رکیں گے جب تک ہمارا لیڈر رہا نہیں ہوگا، جب تک عدلیہ آزاد نہیں ہوگی، جب تک یہ جبری گمشدگیاں بند نہیں ہوں گی، جب تک ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کا استحصال ختم نہیں ہوگا۔ تو میں اس حکومت کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آپ جتنا ظلم کریں گے، ہم ہر ظلم کا، دہشت گردی کے آپ کے مقدموں کا، آپ کی عدالتوں کا، آپ کی جیلوں کا، آپ کی فسطائیت کا، آپ کے جبر کا، ہر چیز کا مقابلہ کریں گے، لیکن پیچھے نہیں ہٹیں گے، کیونکہ نہ ہمارا لیڈر ہار مان رہے، نہ ہم ہار مان رہے۔